बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान फ़ौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो भी करना पड़ा वो लाजमी तौर पर करेंगे। उनसे सवाल किया गया था कि जनाब अब काबुल में जो है बताया जा रहा है कि 4 मुख्तलिफ जगहों पर स्ट्राइक की गई जिसमें मुफ्ती नूर वली जो है वो मारा जा चुका है। इसके जवाब में उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि पाकिस्तान अपने दिफा और अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो भी अहम समझेगा वो लाजमी करेगा। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद क्या था ये हम आपको आज की व्लॉग में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपने अगर अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, एक बहुत ही अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस गुज़िश्ता रात से लेकर अब तक जो था वो सूरत हाल ये नज़र आ रही थी। कहा जा रहा था कि पाकिस्तान ने जो है मुख्तलिफ एरियाज़ में स्ट्राइक्स की हैं, लेकिन इनको जो था इसको कुछ वहाँ पर उस हवाले से जो था अबहाम पैदा किया जा रहा था। कुछ उसमें सूरत हाल ये थी कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा था, लेकिन अब DGISPR के इस स्टेटमेंट से ये काफ़ी हद तक वाज़ेह हो गया, ये क्लियर हो गया है कि पाकिस्तान ने ही ये स्ट्राइक्स की हैं और मुफ्ती नूर वली और उसके साथ साथ जो दीगर 2 अहम कमांडर्स थे उनको भी जो है वहाँ पर हलाक कर दिया गया है। ये पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही एक अहम मामला है, क्योंकि अफ़गानिस्तान से जो लगातार दहशतगर्दी हो रही है, आज उसके फिगर्स भी DGISPR ने जो है उन्होंने वो बताए और उन्होंने कहा कि लगातार जो है वो अफ़गानिस्तान से जो दहशतगर्द है वो यहाँ पे आ रहे हैं। बेस कैंप के तौर पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इसको इस्तेमाल किया जा रहा है और जो है वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में 2024 में खुफिया इत्तलात पर 14,535 ऑपरेशंस किए जा चुके हैं। 2025 में अब तक 10,115 कार्रवाइयाँ की गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम जो है वो इसका बहादुरी के साथ मुकाबला कर रहे हैं और बहुत सारे जो है वहाँ पर उसमें जो सैकड़ों के हिसाब से अब तक जो है वो हलाकतें हो चुकी हैं। और उनका ये कहना था कि हम रोज़ाना खैबर पख्तूनख्वा में अमन के लिए जो है वहाँ पर हमारे फ़ौजी जो हैं वो अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं। साथ ही साथ एक जो बहुत अहम मामला था वो यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और इमरान खान की तरफ से बार बार जो था वो वहाँ पर दहशतगर्दी के हवाले से स्टेटमेंट्स थे जिसमें वो अफ़गान हुकूमत से बात करने का कहते थे, लेकिन आज उन्होंने इस हवाले से भी वाज़ेह तौर पर कहा कि किसी भी फ़र्द वाहिद को जो है वो वहाँ पर अपने सियासी मफाद के लिए इन दहशतगर्दों को जो है वहाँ पर जो इसको वापस लेकर आए, जो उनको वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में लाकर वापस बसाया, उनके साथ जो है वहाँ पर उसके साथ खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पाकिस्तान जो है वो जो भी इस वक्त वहाँ पर सूरत हाल हो रही है, जो दहशतगर्दी हो रही है, इसके पीछे सियासी और मुजरिमाना गठजोड़ है। और उन्होंने कहा कि सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को स्पेस दी गई। किसी फ़र्द वाहिद को इजाज़त नहीं दी जा सकती कि पाकिस्तान और KPK के गयूर अवाम की जान, माल और इज़्ज़त का सौदा करे। ये बात बहुत ज़्यादा क्लियर है। इमरान खान बार बार जो है वो इस बात के ऊपर जोर दे रहे हैं कि जनाब अफ़गान हुकूमत के साथ बातचीत की जाए, महाजरीन को मुल्क से ना निकाला जाए, लेकिन ये जो इमरान खान की पॉलिसी थी इससे उनकी अफ़गान हुकूमत के साथ उनकी सिंपथीज़ में तो इजाफा हो सकता है, दहशतगर्द जो हैं उनके हमदर्द तो बन सकते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान को इससे नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँच रहा है वो उसके बारे में बात नहीं कर रहे। पाकिस्तान में जो है वहाँ पर इस वक्त जो पूरे मुल्क में दहशतगर्दी हो रही है 2 सूबों में ज़्यादा है, बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में। इनमें से 70% जो वाक़यात हैं वो आज उन्होंने बताया कि वो खैबर पख्तूनख्वा में हुए हैं। उसकी क्या वजह है? जहाँ पर लगातार पिछले 15 साल से जो है वो PTI की हुकूमत है, इसके बावजूद वहाँ पर दहशतगर्दी के वाक़यात लगातार हो रहे हैं। अगर वो इतने ही हमदर्द थे PTI के या उनके होते तो वहाँ पख्तून अवाम के अगर इतने ही हमदर्द होते अफ़गान, तो वो अपने इन दोस्तों के साथ, अपने भाइयों के ऊपर तो ऐसे हमले ना करते। लेकिन जब भी जो वहाँ पर हमले होते हैं तो हमें बताया जा रहा है कि जो ज़्यादातर जो है वहाँ पर अफ़गान दहशतगर्द उनमें इस्तेमाल हो रहे हैं। 30 अफ़गान दहशतगर्दों की लाशें जो हैं वहाँ पर वो यहाँ पाकिस्तान में निकली हैं, जिन्हें पाकिस्तान में कार्रवाइयों के दौरान हलाक किया गया। इसके बावजूद इमरान खान और उनके साथी जो हैं वो कह रहे हैं कि जनाब ये वहाँ पर इनके साथ बातचीत की जाए, इनके साथ मुज़ाकरात किए जाएँ। माज़ी में भी इन्हीं मुज़ाकरात की आड़ लेकर यही दहशतगर्द जो थे वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है मज़ीद जो आग और खून का जो एक पूरा खेल था वो वहाँ पर उसको फैलाते रहे हैं। इमरान खान ने भी यही किया कि वहाँ उनको अफ़गानिस्तान से वापस लेकर आए, हज़ारों की तादाद में इनको लेकर आए और उन दहशतगर्दों ने दोबारा पाकिस्तान में आकर बजाय सुधरने के दोबारा से यही दहशतगर्दी का कारोबार फैलाया और अब ये इस कदर ज़्यादा
پھیل چکا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر شہادتیں ہو رہی ہیں، عام لوگوں کے گھروں میں ان کو زبردستی ان کو محبوس کیا جا رہا ہے، علاقوں پر قبضے کیے جا رہے ہیں، اور یہ سب اسی پالیسی کی وجہ سے ہے۔ اور آج جو ڈی جی ایس پی آر نے جس طرح سے انہوں نے کہا کہ خارجی دہشت گرد اور ان کے سہولت کاروں کے لیے زمین تنگ کر دی جائے گی، انہوں نے وہاں پہ 3 آپشنز بھی دیے کہ جو ان کے سہولت کار ہیں کہ فوری طور پر ایسے خارجیوں کو حکومت کے حوالے کریں، اگر وہ ایسا یا ان کا جو ہے ان سے اعلان بریت کریں، ادروائز اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو پھر وہاں پر ان کے خلاف جو ہے وہ ایکشن کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ ایسا ان لوگوں کو کسی بھی صورت جو ہے وہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ گزشتہ روز بھی جو وزیر اعظم شہباز شریف تھے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ اب بہت ہو چکا، اب بس ہو چکی ہے ہماری، اب جو ہے وہ مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور اب پاکستان نے جس طرح سے کیا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ صرف کابل میں ہی نہیں بلکہ پکتیکا اور خوست میں بھی مختلف اڈوں کے اوپر جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا، جہاں پر ٹی ٹی پی کے وہاں پہ کیمپس بنے ہوئے تھے، جہاں پر ان کی پناہ گاہیں بنی ہوئی تھیں۔ اب ایک چیز کو آپ دیکھ لیجئے کہ بتایا جاتا ہے کہ عمر خالد خراسانی جو وہاں پر جو ان کا ترجمان بھی تھا، سیف اللہ خراسانی جو تھا، یہ بھی وہاں پہ مارا گیا۔ تو یہ ان کے اب بتایا جاتا ہے کہ ان کی وہاں پہ افغانستان میں 3-3 4-4 شادیاں ہوئی ہیں، ان کے پاس 3-3 4-4 گھر ہیں، ایک کابل میں ہے، پکتیکا میں ہے، خوست میں ہے، ایک کنڑ میں ہے، وہاں پر ان کے اس طرح سے ہر جگہ پر انہوں نے الگ الگ بیویاں رکھی ہوئی ہیں، وہاں پر وہ ان کے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، یہ تمام کا تمام بھارتی پیسہ جو ہے وہاں پر وہ استعمال کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف لڑ کے پاکستان کو ہی تباہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اب ان کو کسی بھی صورت سپیئر نہیں کیا جائے گا۔ وہاں پہ ڈی جی ایس پی آر نے اس حوالے سے واضح اعلان کر دیا ہے، آرمی چیف کی بھی اس حوالے سے اسٹریٹجی ہے کہ اب یہ جہاں پہ بھی ہوں گے ان کو مارا جائے گا، لگاتار ان کو مارا جائے گا، ان کے ساتھ کوئی بات چیت کرنے کا فائدہ نہیں ہے۔ آج بھی جب وہ سوال ہوا کہ بات چیت کیوں نہیں کرتے، تو انہوں نے کہا کہ جناب ہم کئی بار بات چیت کر چکے ہیں، لیکن یہ لوگ بات چیت کو صرف ٹائم گین کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اگر انہوں نے ایک اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ایک مثال بھی دی، انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہوتا کہ صرف مذاکرات سے ہی سارے معاملات حل ہوتے تو جو ہے وہاں پر اس کے اوپر جو ہے وہاں پر غزوہ احد نہ ہوتا یا کوئی اور چیز اس طرح کا نہ ہوتا۔ مذاکرات کے ساتھ ساتھ ان دہشت گردوں کو جو ملک دشمن ہوں، جو وطن دشمن ہوں، ان کے ساتھ لڑنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ افغان مہاجرین کو واپس بھیجنے کے اوپر بھی انہوں نے بات کی کہ آج یہ بیانیہ کہاں سے آ گیا کہ افغان مہاجرین کو واپس نہیں بھیجنا۔ ہم نے کئی دہائیوں سے افغان مہاجرین کی مہمان نوازی کی، اور لیکن اب جو ہے وہ ان مہاجرین کے حوالے سے بے بنیاد اور گمراہ کن باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ اس کا مقصد صرف اور صرف جو ہے وہ وہاں پر پاکستان کی سیکورٹی فورسز کو جو ہے وہ گمراہ کرنا اور انہیں پریشان کرنا ہے، دہشت گردوں کو جو ہے پروموٹ کرنا ہے۔ اور آج جو ہے وہاں پہ جس انداز میں انہوں نے وہاں پر واضح الفاظ میں کہا کہ کسی بھی فرد واحد کے مفاد کے لیے جو ہے وہاں پر اس طرح کی ریاست کی جو پالیسیز ہیں وہ تبدیل نہیں کی جا سکتی، اس سے اب یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کا جو مستقبل ہے وہ خاصا مخدوش ہے۔ اس صورتحال میں اب ان کی بات جو ہے اس کو کوئی اہمیت نہیں دی جائے گی۔ وہ بے شک افغانیوں کے لیے وہاں پر اپنے ہمدردی کا اظہار کرتے رہیں، پاکستان جہاں پہ بھی ہوگا ان کو جا کے ان کو نشانہ بنائے گا، ان کے خلاف سٹرائک کرے گا، اور یہی اس وقت سب سے اہم اور سب سے زیادہ ضروری ہے، کیونکہ جس طرح سے انہوں نے پاکستان میں دہشت گردی کا ناسور پھیلایا ہوا ہے، کسی بھی جگہ پر جا کے یہ بم دھماکے کرتے ہیں، خودکش حملے کرتے ہیں، اس میں یہ افغان کی جو حکومت ہے، جو وہاں پر موجود طالبان ہیں، ان کو یہ سبق سکھانا بہت زیادہ ضروری ہے کہ پاکستان جو ہے وہاں پر کوئی کمزور ملک نہیں ہے، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو اس کو لازمی طور پر پاکستان جو ہے اس کو نشانہ بنائے گا۔ ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔